दिल फूलों की बस्ती किस्त नंबर 20। देखो ये रोती भी है। समिया ने गुड़िया के मुंह से चूसनी निकाली तो गुड़िया रोने लगी, जिस पर बच्चों के मासूम चेहरे हैरत व खुशी से चमकने लगे। अब इसे चुप करवाओ, सोनिया ने कहा तो समिया ने गुड़िया के मुंह में दोबारा चूसनी लगा दी। गुड़िया चुप हो गई तो नबील पूछने लगा, ये हंसती भी है? नहीं। क्यों? पता नहीं, बस रोती है। समिया ने लाइल्मी का इजहार अफसोस के साथ किया। तुम्हारी तरह और सोनिया की तरह, नबील ने कहा तो सोनिया तड़क कर बोली, मैं कब रोती हूँ? जब मैं तुम्हारे बाल नोचता हूँ, अहमर ने कहते हुए सोनिया के बाल पकड़कर खींच लिए, जिससे वो वाकई रोने लगी। तो वो खामोशी से अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाए बगैर उनकी बातें सुन रही थी। फौरन आगे बढ़ आई और सोनिया को गोद में उठाकर उसकी जगह पर बैठते हुए अहमर को डांटने लगी। ये क्या बदतमीजी है? तुमने इसके बाल क्यों नोचे? जोर से थोड़ी नोचे हैं, पूछ लें इससे। उससे क्या पूछूं? मैं खुद देख रही थी। बहुत बुरी बात है, आइंदा खबरदार, इसे हाथ नहीं लगाना। उसने सोनिया को चुप कराने के साथ अहमर को तंबीह की तो वो तेज होकर बोला, ये झूठ क्यों बोलती है? क्या झूठ बोला है इसने? अहमर के तेज बोलने पर उसकी पेशानी पर बल पड़ गए। कहती है मैं कब रोती हूँ और अब रो रही है। अहमर ने सोनिया का झूठ बताया तो वो सर झटक कर बोली, बेवकूफ़ हो तुम। फिर सबको उठाकर अंदर ले आई। दोनों भावजें सब्जी गोश्त पर बात कर रही थीं, यानी खाने में क्या पकाना चाहिए। और ये बड़ा टेढ़ा मसला था। जब ही वो इनसे कतराकर इधर उधर से अखबार इकट्ठे करने में लग गई। दोपहर में खाने के बाद सीमा भाभी ने सब बच्चों को सुला दिया। मेमूना भाभी भी उमर को बगल में दबाए आराम से लेटी थीं और उसने पूरा घर छान मारा, कोई एक किताब नहीं मिली जिसे पढ़ने में वो वक्त गुजारती। सख्त बोर हो रही थी। उस वक्त टीवी भी बस शाम में चलता था, यानी सुबह की नशरियात का आगाज़ नहीं हुआ था। ना ही वीसीआर आम था, बल्कि सख्त पाबंदी थी। इसलिए मुताले की तरफ रुझान ज़्यादा था। मतवस्त घरानों की लड़कियां ऐसे फरागत के दिनों में नावल्स पढ़ती। इन दिनों रज़िया भट्ट और सलमा कंवल के नावलों का बड़ा चर्चा था। उसने सीमा भाभी से पूछा तो वो मस्कीन सी शक्ल बनाकर बोली, कहाँ आप बच्चों में कहाँ फुर्सत मिलती है पढ़ने की? मुझे नहीं पता, आप इसी वक्त मुझे कहीं से मंगवा कर दें। वो बच्चों की तरह ज़िद करते हुए बोली, मैं बहुत बोर हो रही हूँ और अगर यही आलम रहा तो 2 दिन में वापस चली जाऊँगी। अरे अरे, यानी ब्लैकमेलिंग। सीमा भाभी हंसी, फिर कुछ याद आने पर कहने लगीं, अच्छा ठहरो, अभी चलते हैं। मुझे दर्जी से अपने कपड़े लेने हैं, तुम कुछ मैगज़ीन वगैरह ले लेना। चलें। वो फ़ौरन तैयार हो गई। फिर अपने हुलिये पर नज़र डालकर पूछा, दूर तो नहीं जाना? नहीं, पैदल का रास्ता है। मेमूना से कहो सोए नहीं, हम अभी आते हैं। सीमा भाभी कहती हुई अपने कमरे में चली गईं तो उसने मेमूना भाभी के पास जाकर बस खड़े खड़े इन्हें बताया। फिर अपना पर्स उठाकर वापस आई तो सीमा भाभी अपने पर्स में ना जाने क्या तलाश करती हुई आ रही थीं। साथ साथ कुछ बोल रही थीं। क्या हुआ? उनके करीब आने पर उसने पूछ लिया। मेरे कपड़ों की रसीद इसी में रखी थी, मिल गई। उन्होंने रसीद हाथ में लेकर पर्स बंद किया। फिर उसे देखकर बोली, चलो। घर के करीब ही मार्केट थी, गो के ज़्यादा बड़ी नहीं थी, फिर भी ज़रूरत की हर शय मौजूद थी। और क्योंकि बाकायदा शॉपिंग का प्रोग्राम नहीं था, इसलिए जो पहली किताबों की दुकान नज़र आई वो उसी में दाखिल होने लगी कि सीमा भाभी रोक कर बोली, सुनो, वो इस रो में जो चौथी दुकान है, मैं वहाँ हूँ। तुम इत्मीनान से रसाले वसाले देख लो। और हाँ, पैसे चाहिए? नहीं हैं मेरे पास। अच्छा, मैं अपने कपड़े लेकर आती हूँ। सीमा भाभी आगे बढ़ गईं तो उसने रुककर इन्हें दर्जी की दुकान में दाखिल होते देखा। फिर कदम आगे बढ़ाए और शीशे की रैक के पास रुककर उसमें तरतीब से रखी किताबें देखने लगी। हालांकि चंद नाम सोच कर आई थी, लेकिन अब इंतखाब करना मुश्किल हो रहा था।
پھر جب اس نے دیکھا سیلز مین کی نظریں اسی پر جمی ہیں، تب جلدی سے ایک دو کتاب کے نام بتا کر دوسری طرف مڑ گئی اور ابھی فیض کا مجموعہ تلاش کر رہی تھی کہ مانوس آواز سماعتوں سے یوں ٹکرائی کہ وہ بے اختیار پلٹ کر دیکھنے لگی۔ شاہ سکندر کاؤنٹر پر کھڑے شخص سے مخاطب تھا۔ ایکسکیوز می، فون کر سکتا ہوں؟ اور وہ جس طرح بے اختیار پلٹی تھی، اس بے اختیاری سے اس کے قریب آ کر بولی۔ ہیلو۔ شاہ سکندر نے چونک کر دیکھا، پھر خوشگوار حیرت میں گھر کر بولا، تم یہاں کیسے؟ کچھ کتابیں لینی تھیں، اس نے قصداً اس کے سوال کو دوسرے معنی پہنا کر جواب دیا۔ نہیں، میرا مطلب ہے یہاں اسلام آباد میں۔ اس نے وضاحت کی تو ایک نظر گلاس ڈور سے باہر ڈال کر بولی، بھائی کے پاس آئی ہوں۔ کون؟ عدیل صاحب؟ نہیں، وہ تو وہیں کراچی میں ہوتے ہیں، ان سے بڑے شکیل بھائی، ابھی کچھ عرصہ قبل یہاں سیٹل ہوئے ہیں۔ اور آپ؟ آخر میں اس نے یہاں ان کی موجودگی کا سبب پوچھا تو وہ ذرا اسے کندھے اچکا کر بولا، میں اپنے بھائی کے ساتھ آیا ہوں۔ شاید میں نے تمہیں بتایا تھا کہ میرے بھتیجے بھتیجیاں مری کانوینٹ میں پڑھتے ہیں، ابھی چھٹیاں ہوئی ہیں تو ہم انہیں لینے آئے ہیں۔ لیکن آپ تو یہاں موجود ہیں، اس نے کہا تو وہ اسے نظروں کی گرفت میں لیتا ہوا بولا، تمہارے لیے۔ اچھا؟ وہ ذرا سا ہنسی۔ آپ کو کیسے معلوم کہ میں یہاں ہوں؟ معلوم تو نہیں تھا، لیکن محسوس ہو رہا تھا کہ تم یہیں آس پاس کہیں موجود ہو۔ وہ اطراف سے بیگانہ ہو رہا تھا، تب اس نے ذرا سا کھانس کر احساس دلایا، پھر کہنے لگی، آپ شاید فون کرنا چاہتے تھے، اب نہیں کرنا، البتہ تم اپنی کتابیں لے لو، اس نے کہا تو وہ پلٹ کر سیلز مین کو دیکھنے لگی۔ وہ منتظر کھڑا تھا۔ فوراً کتابوں کا پیکٹ اس کی طرف بڑھا دیا، جسے لے کر وہ پرس میں سے پیسے نکالنے لگی، لیکن اس سے پہلے ہی شاہ سکندر نے پیمنٹ کر دی۔ وہ بس دیکھتی رہ گئی۔ پھر اس کے ساتھ دکان سے نکلتے ہوئے خود اسے یاد نہیں رہا کہ اس کے ساتھ سیما بھابھی بھی ہیں، اور اسے ایک اجنبی کے ساتھ دیکھ کر جانے وہ کیا سمجھیں۔ چلو کسی اچھی پرسکون جگہ بیٹھتے ہیں، شاہ سکندر نے کہا۔ تب اچانک اسے سیما بھابھی کا خیال آیا اور اسی وقت وہ آ گئیں، اپنی دھن میں تھیں۔ شاہ سکندر کو اگر دیکھا بھی تو یہ خیال نہیں آیا کہ وہ اس کے ساتھ کھڑا ہے۔ اپنے انداز میں اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پوچھنے لگیں، مل گئے تمہیں ناول؟ اور وہ سیما بھابھی کو دیکھتے ہی ششو پنج میں گرفتار ہو گئی تھی کہ آیا ان کا تعارف کروائے یا خاموشی سے چل پڑے۔ جب ہی ان کی بات کا جواب نہیں دے سکی اور اس سے پہلے کہ وہ ٹوکتیں، شاہ سکندر نے ان کی توجہ کھینچ لی۔ آداب۔ سیما بھابھی نے چونک کر شاہ سکندر کو دیکھا، پھر ہلکے سے اس کا کاندھا دبایا تو وہ سنبھل کر بولیں، بھابھی یہ شاہ سکندر حیات ہیں، عدیل بھائی کے دوست، وہاں گھر میں ان کا آنا جانا رہتا ہے۔ اچھا، یہاں کیا کر رہے ہیں؟ سیما بھابھی نے براہ راست شاہ سکندر سے پوچھا۔ یہاں میں ایک کام کے سلسلے میں آیا ہوں، میرا قیام ہوٹل میں ہے، اگر آپ آنا چاہیں تو۔ شکریہ، سیما بھابھی درمیان میں ٹوک کر پھر سے بولیں، چلو آسیہ، یا ابھی کچھ اور لینا ہے؟ نہیں، اور تو کچھ نہیں لینا، اس نے یوں کہا جیسے اسے کچھ نہ لینے کا افسوس ہو رہا ہو۔ چلو پھر، اوکے سکندر صاحب، سیما بھابھی نے ایک طرح اسے خدا حافظ کہہ دیا، جبکہ وہ اندر ہی اندر خاصی جز بز ہو رہی تھی۔ سست روی سے اس کے قریب سے گزرنے لگی تو وہ دھیرے سے بولا،